सब मुसलमान, हम सब ने अजीम शान कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मोहम्मद रसूलुल्लाह। इस कलमे के अंदर हमारे जिस्म के अंदर जो हवा का झोंका जिसको रूह कहा जाता है, इसने आलम अरवाह के अंदर इस दुनिया में आने से पहले अल्लाह से इकरार किया था, वादा किया था। वो क्या इकरार और क्या वादा था कि या अल्लाह हम दुनिया में जाएंगे, आपके हुक्म को मानेंगे, आपके नबी के तरीकों के ऊपर जिंदगियों को गुजारेंगे। लेकिन दुनिया में आए, हमने ऐसा करा मेरे भाई? दुनिया के अंदर आए, हमने ऐसा करा? हमने दुनिया की चमक को देखा, दुनिया की रंगीनियों को देखा, दुनिया की गलाजत को देखा, दुनिया के गटर को देखा, और देखकर इसकी गंदगी को अपने सीने के अंदर नहीं, इसकी गंदगी के अंदर अपने मुंह को ऐसा मारा, ऐसा मारा, ऐसा मारा जैसे ये हमारा ठिकाना, हमें इधर रह कर जाना है, हमारी अय्याशियों का चाहिए, जितनी अय्याशियां करनी है इधर करनी है, आखिरत में जो होगा देखा जाएगा। और अल्लाह के नबी क्या फरमा रहे, जिसका मफहूम है कि दुनिया मुसलमानों के लिए कैद खाना और काफिरों के लिए जन्नत। नाउजुबिल्लाह, काफिरों के साथ साथ हम लोग इसको अपनी जन्नत, अपनी अय्याशियों का अड्डा समझ बैठे मेरे भाई। दुनिया हमारा ठिकाना नहीं है मेरे भाई, दुनिया हमारा ठिकाना है, दुनिया हमारा ठिकाना है भाई, दुनिया हमारा ठिकाना, हमारा ठिकाना आखिरत, हमारा ठिकाना वो कब्र का घड़ा, हमारा ठिकाना इस मिट्टी के अंदर है मेरे भाई, और हमारा ठिकाना इसके बाद जन्नत है मेरे भाई। और उस जन्नत का कौन हकदार है? जो अल्लाह के हुक्म को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों से पूरा कर कर जाएगा, वो इस जन्नत का हकदार है। कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म हम सब पर क्या फर्ज हुआ मेरे भाई? नमाज। आज मुअज्जिन बुला रहा है, अल्लाह का हुक्म आ रहा है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। तुम्हारी कामयाबी नमाज में, तुम्हारी कामयाबी अल्लाह के हुक्म में। हमारे भेजों के अंदर ये बात घुसी, हमारे दिमाग के अंदर ये बात उतरी। कौन कौन समझता है कामयाबी नमाज में? कौन कौन मानता है? हाथ खड़ा करे। कामयाबी किसमें मेरे भाई? कामयाबी किसमें मेरे भाई? फिर भी फजर में उठने का दिल नहीं कर रहा, नाउजुबिल्लाह, फिर भी फजर के अंदर उठने का दिल नहीं कर रहा। आज हमने नमाज को क्या समझा मेरे भाई के वक्त पर, जब वक्त मिलेगा जब पढ़ लेंगे। और नाउजुबिल्लाह कितनी हमारी नमाजें ऐसे फौत होती हुई चली गई। हदीस पाक में आ रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि जिस शख्स ने एक नमाज को जान पूछ कर छोड़ा, 2,88,00,000 साल जहन्नुम की आग में जलेगा। कौन फरमा रहा है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। मेरे भाई जलेंगे, इस बात का यकीन उतारना है सीनों के अंदर कि एक नमाज ज़ाया करने के ऊपर हदीस पाक में आता है कि जिस शख्स ने एक नमाज को जान पूछ कर छोड़ा, बल्कि जिस शख्स की एक वक्त की नमाज चली गई, उसके साथ क्या हुआ? उसके साथ ऐसा हुआ, उसके बीवी, बच्चे, माल, दौलत, उससे सब कुछ लिया नहीं गया हो, छीना गया हो, जब्ता गया हो, घूसा गया हो, उससे सब कुछ छीन लिया गया हो, और वो अकेला खड़ा रह गया। इतना खसारा एक नमाज छोड़ने का है। आज हमारी नमाजें किस तरीके से जा रही हैं? हर बंदा अपने वक्त का खुद जिम्मेदार है मेरे भाई, हर बंदा अल्लाह को खुद जवाब दे मेरे भाई। आज देख लो, फजर सोने के अंदर जाती है, जोहर काम के अंदर, असर चाय के अंदर, मगरिब दुनिया के कामों में, ईशा खाने के अंदर और टीवी के अंदर, और मजे से जिंदगी गुजर रही है। अल्लाह की नाफरमानी करने के बाद भी ऐसे नाउजुबिल्लाह बदमाश बनकर घूम रहे, बेफिक्र होकर घूम रहे, बेखौफ होकर घूम रहे। मेरे भाई हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, हमें याद दिलाया जाता है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। जो 5 वक्त 2 आवाजें लगती है ना मेरे भाई, ये याद दिलाया जाता है। तबलीग जो है ना, ये बात जो हो रही है इधर, ये तो जाकर गैर मुस्लिमों में करनी थी। अभी बंदों के दिमाग के अंदर ये बात आ रही होगी कि इधर आ गया। हमारे को तो सब मालूम है, मालूम होने के बाद मालूम सबको है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अमल किसी को नहीं करना है। अमल अपने अमल के अंदर किसी को नहीं लेना मेरे भाई। मालूम सबको है, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान है, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन है? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान है, लेकिन नाम के मुसलमान, काम हमारे मुसलमानों वाले नहीं है। क्यों नहीं है?
کیونکہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم سب اللہ کو مانتے ہیں، لیکن اللہ کی نہیں مانیں گے، اللہ کی نہیں مان رہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، آپ کی سنت کو نہیں اپنانا، نعوذ باللہ۔ اس کے اندر شرم محسوس ہو رہی ہے، داڑھی رکھنے کے اندر شرم، شلوار قمیض پہننے کے اندر شرم، ٹوپی پہننے کے اندر شرم۔ میرے بھائی شرم سے باہر آ جاؤ اللہ کے واسطے۔ اس دنیا نے کچھ نہیں دیا کسی کو، یہ دنیا اس قارون کو، اس عمان کو، اس شداد کو کچھ نہیں دے پائی میرے بھائی۔ ضلالت اور رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا اس دنیا سے۔ اگر دل لگانا ہے تو اس اللہ سے دل لگانا ہے، اور وہ اس کا برابر اجر دے گا میرے بھائی آخرت کے اندر۔ جو اس دنیا کے اندر کھیتی کر کر جائے گا، آخرت میں جا کے وہی کاٹے گا۔ دنیا انسان کے لیے کھیتی ہے، دنیا جو ہے ایک زمین ہے، اس کے اندر جس طریقے سے انسان کھیتی کرے گا، وہ کھیتی کیا اللہ کے حکم کو وقت پر مانے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنائے گا، آپ کی سنت سے محبت کرے گا، خدا کی قسم آخرت کے اندر وہ ملے گا جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہوگا، نہ کسی کان نے سنا ہوگا، نہ کسی کے دل کے اوپر اس کا گمان گزرا ہوگا۔ وہ نعمت خدا کی قسم مجھے آپ لوگوں کو ملنے والی ہے میرے بھائی۔ تو میرے بھائی اس بات کو بتانے، اس بات کو سمجھانے اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ جاری کیا تھا۔ 1,00,000 کم و بیش 24,000 پیغمبروں کو اس دنیا میں معبود فرمایا تھا۔ نبی آیا کرتے تھے اور کیا پیغام دیا کرتے تھے کہ اے لوگو اللہ کی مان لو، اللہ کو مان لو، پڑھ لو کلمہ لا الہ الا اللہ، تم لوگ کامیاب ہو جاؤ گے۔ جو وقت کے نبی کی بات کو مانتا وہ کامیاب ہوا کرتا تھا، جس نے بات کو نہیں مانا وہ ناکام۔ ہم سب کا ایمان، ہم سب کا یقین ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ تیز آواز سے بولنا بھائی، جس کے کان تک آواز آ رہی ہے، چاہے دور بیٹھا ہو چاہے قریب بیٹھا ہو، قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ اب دین کو کون پھیلائے گا؟ میرا باپ پھیلائے گا یا تمہارا باپ پھیلائے گا یا کوئی عالم دین یا کوئی مفتی منبر پر بیٹھ کر دین کو پھیلانے کا حق رکھتے؟ کون پھیلائے گا بھائی دین کو؟ کون پھیلائے گا دین کو؟ ہاتھ کھڑا کرے۔ کون پھیلائے گا دین کو؟ ہم سب کو پھیلانا پڑے گا۔ کیوں پھیلانا پڑے گا؟ کیونکہ یہ ذمہ داری ہم پر لگائی گئی ہے، بابا جی نے لگائی ہے، عالم دین نے لگائی ہے، مفتی نے لگائی ہے، نہیں میرے بھائی اللہ تعالیٰ نے لگائی ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے جس کا مفہوم ہے اے امت محمدیہ، تم افضل امت، تم بہترین امت، تمہیں بھیجا گیا لوگوں کی نفع رسانی کے لیے۔ تم بھلی باتوں کا حکم کرتے ہو، بری باتوں سے منع کرتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ اسی پیغام کو آپ لوگوں کے پاس لے کر آئے تھے، اور جب تک جسم میں جانے میرے بھائی جب تک لے کر آتے رہیں گے، کیونکہ یہ ذمہ داری اللہ نے مجھ پر، تم لوگوں پر، پوری امت مسلموں پر، ہر اس شخص پر جس کے سینے کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، اس پر یہ ذمہ داری لگی ہوئی ہے۔ اگر کوئی بات بری لگی ہو تو بھائی دل سے معذرت چاہوں گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اوپر فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔